लगदा पर्दे नरा बहर क्लरो सार या रसूल अल्लाह। लगदा पर्दे नरा बहर क्लरो सार या रसूल अल्लाह। ज अरमानी अमाडी उस्ताद दीदार या रसूल अल्लाह। ज अरमानी अमाडी उस्ताद दीदार या रसूल अल्लाह। ओ ददी दुनिया द तख्तो ताज नयम हरगिज अरमानी। यददी दुनिया द तख्तो ताज नयम हरगिज अरमानी। हादिम दिवी दख्पूद पेजार या रसूल अल्लाह। चे खादिम दिवी दख्पूद पेजार या रसूल अल्लाह। ज अरमानी अमाडी उस्ताद दीदार या रसूल अल्लाह। लगदा पर्दे नरा बहर क्लरो सार या रसूल अल्लाह। ज अरमानी अमाडी उस्ताद दीदार या रसूल अल्लाह। ज़दा दुनिया बपशाह ज़दा दुनिया बपशाहानों के ब्याजान हिसाबवम। ज़दा दुनिया बपशाहानों के ब्याजान हिसाबवम। को उस्ताद कलीस्पो के शमार या रसूल अल्लाह। ज अरमानी अमाडी उस्ताद दीदार या रसूल अल्लाह। लगदा पर्दे नरा बहर क्लरो सार या रसूल अल्लाह। ज अरमानी अमाडी उस्ताद दीदार या रसूल अल्लाह। मश्को अंबर बरता हरगिज़ा पमरता बाकी नरसी। ओ मश्को अंबर बरता हरगिज़ पमरता बाकी नरसी। ना आला स्ताद वतन दियो बार या रसूल अल्लाह। ज अरमानी अमाडी उस्ताद दीदार या रसूल अल्लाह। लगदा पर्दे नरा बहर क्लरो सार या रसूल
رسول الله ز ارمانی یما ډیر ستا د دیدار یا رسول الله ستا محبت نبا انکار یستا محبت نبا انکار چرے او نکلا مزار یستا محبت نبا انکار چرے او نکلا مزار کا منصور غندی کا شام پدار یا رسول اللہ ز ارمانی یما ډیر ستا د دیدار یا رسول اللہ لگدا پر دین را بہر کڑا رخ سار یا رسول اللہ ز ارمانی یما ډیر ستا د دیدار یا رسول اللہ او سنگا با رسی منزل تکالا غبد نصیب یا سنگا با رسی منزل تکالا غبد نصیب خطا دا چانستا دا در چشی لار یا رسول اللہ ز ارمانی یما ډیر ستا د دیدار یا رسول اللہ لگدا پر دین را بہر کڑا رخ سار یا رسول اللہ ز ارمانی یما ډیر ستا د دیدار یا رسول اللہ او د خپل دربار یا د خپل دربار لانا هر نماهن فی بندی ضرور یا د خپل دربار لانا هر نماهن فی بندی ضرور دما زاغ البصر نظر کو یو وار یا رسول اللہ دما زاغ البصر نظر کو یو وار یا رسول اللہ ز ارمانی یما ډیر ستا د دیدار یا رسول اللہ لگدا پر دین را بہر کڑا رخ سار یا رسول اللہ ز ارمانی یما ډیر ستا د دیدار یا رسول اللہ ارمانی یما ډیر ستا د دیدار یا رسول اللہ.